अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे उम्मीद करती हूँ, और मैं भी खैर वाफियत से हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से। और देखिए, आज मौसम डल है और मौसम बदली बदली सी है, क्लाउडी क्लाउडी सी है। फिर भी शुक्र है, बहुत ही खुशनुमा दिन है और वक्त गुज़र रहे हैं, दिन दिन गुज़र रहे हैं, हफ्ते महीने साल इसी तरह गुज़र जाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। और अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल करने की तौफीक नसीब अदा फरमाए। तो मैं बस वही अपना बैठे बैठे क्या करूं, करना है कुछ काम, तो शुरू करती हूं अपना पकवान पकाना और अपने फैमिली को, अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को खिलाने का। तो फिर आज मैं अब सोच रही थी क्या बनाऊंगी। मेरे मास्टर किचन में तो मेरी ऑलरेडी बड़ी बेटी कुछ ना कुछ बनाती रहती है। तो घर में मेहमान भी आए या कोई भिखारी भी क्यों ना आ जाए, उसको कुछ ना कुछ खिला पिला के ज़रूर भेजना होता है। अगर आए तो अब उनको बुलाने तो जाएंगे नहीं, लेकिन जो भी आते हैं खुशी से आते हैं तो उनको ज़रूर खिलाएंगे। और कुछ ना कुछ घर में बना के होते ही है, चाहे सीधी सादी सी हो या फिर कुछ एक अच्छा सा उम्दा सा सालन हो या कुछ भी खाना हो। अल्लाह ने नसीब में जो भी लिखा होता है उसमें से सबके साथ मिल बांट के खाने में मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अभी तो मैं बैठ बैठ के मैं ये सोच रही थी, ये आज इकबाल साहब खीरे लाए हैं और अभी तो कश्मीर का खीरा तो बहुत दूर दूर की बात है। और मैं खीरे का सलाद बनाऊंगी। और ये मेरा नारियल है, नारियल तो मुझे बहुत पसंद है। फ्रेश फ्रेश नारियल मंडी से लाते हैं, और मंडी जो भी कभी रास्ते पे पड़ गया कुछ तो वहाँ से 5 6 10 12 उठा के लाते हैं। थोड़ा दाम में फ़र्क भी आ जाते हैं। और मार्केट में भी नारियल बेचने वाले बिहारी भाई साहब लोग बहुत आए होते हैं, और वो लोग एक नारियल 60 रुपये के बेचते हैं। कभी 70 भी बोल देते हैं तो कभी फिर 50 भी बोल देते हैं, और देते 50 में ही है। तो 40 में भी कभी देते हैं, थोड़ी छोटी साइज़ की, लेकिन टेस्ट का कोई वो नहीं होता है, मतलब गारंटी नहीं होता है। एक तो अब बंदा बंदा गोल सा दाना होता है, अब वो तो अपनी किस्मत पे दारमदार है। इससे बेहतर अगर मंडी से लेंगे तो बड़े साइज़ के, तो फिर ये मंडी से 30 रुपये पड़ता है एक का, तो वहाँ पर भी आपकी बजट हो जाती है। अगर आपको खाने का ज़्यादा शौक़ है तो आप मंडी से ले आ सकते हैं। तो खीरा तो अलबत्ता मुझे बहुत पसंद है, खीरा रोज़ मेरे खाने में होते हैं, सलाद, क्योंकि मुझे सलाद बहुत अच्छा लगता है। तो आज मैं एक फ्रूट सलाद बनाने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने अनानास काट के रखे हैं। अनानास ये रानी और राजा दो टाइप के अनानास होते हैं। रानी मीठा होता है और राजा थोड़ा खट्टा होता है, तो हम रानी ही लाते हैं क्योंकि बच्चों को मीठा ही पसंद होता है। तो आज मैं कुछ फ्रूट सलाद बनाने जा रही हूँ। अभी मैंने अपने अंदर वाले कमरे से लेके आए, ये तो कीनू है, और कीनू इज़ वेरी गुड फॉर हेल्थ। कीनू बहुत अच्छा है, होते हैं सेहत के लिए। और एप्पल तो होते हैं, और अब ये बाज़ार में आ चुके हैं, और ये भी एक बहुत ही बेहतरीन फल है, मुझे तो बहुत पसंद है। अब देखिए, रमज़ान शरीफ में तो इसके इतने मतलब चलन होते हैं ना, हम तो इसके बगैर हमारी इफ्तारी खुलती नहीं। तो खुलेंगे क्यों नहीं, लेकिन ये होना ज़रूरी है। इफ्तार में हम सादा पानी या फिर कुछ पी लेते, लेकिन सादा पानी पीने में ज़्यादा, और खजूर से इफ्तार को खोलते हैं, लेकिन उसके बाद फल फूल में ये होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं अभी इसका फ्रूट सलाद वगैरह बनाऊंगी, और सब्ज़ी कुछ ना कुछ मैं अपने चटपट वाली किचन में एक ज़रूर बनाऊंगी। वो क्या बनाऊंगी अभी नहीं पता है, अभी आप लोग को बाद में मैं इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करूंगी। देखिए, इनको पूरा चेक करना होता है बिल्लियों को। इनको बीच में थोड़ी थोड़ी देर बांध के भी रखना होता है। इनको लगता है कि हाँ, हमें अभी बांधा हुआ है। अब अफरीन जान ने घिया लाया, अल शरीफ, बहुत मज़ेदार बनते हैं। और सामने वो देख रही है, एकदम जैसे पील हो रहे हैं, एंड टू एंड देख रही है। ज़रा इसको भी लगाना काम, ये भी मत करेगी। करोगी? कहाँ करेगी।
लेकिन उसका शॉपिंग बैग और ये पर्स यहीं पर है, देखो। आफरीन जानसून बहुत मज़ेदार बनाते हैं, देखने में प्रिंसेस ही लगती है लेकिन काम बहुत करती है। घर में मुझे बहुत मदद करती है और बहुत साफ़ सफाई से रखती है, घर को भी, खुद को भी, मुझको भी, सबका ध्यान रखती है। बहुत ही नेक बच्ची है मेरी, बहुत ज़्यादा। क्या कर रही है, क्या हुआ इनको? और दूसरी आ रही है एक नंबर की काम चोर, बिल्कुल कुछ काम नहीं करती है, सिर्फ बस बैठ के आधा घंटा कार्टून ज़रूर देखती है। और अभी भी बस सिर्फ कार्टून ही देखेगी। अगर फ़ोन में भी कुछ गेम खेलेगी तो कार का ही कुछ रेस के देखेगी। अदरवाइज़ तो कुछ लोग इसको बोला अभी भी कार्टून देख रहे हो, तो फिर क्या, आजकल की लड़कियां जैसी होनी चाहिए कि हर चीज़ देख लो, हर मतलब अजीब भी देखते होंगे, सीरियल देखते हैं, पिक्चरें देखते हैं क्या, लेकिन मेरे बच्चे ऐसे हैं नहीं। ये छोटी वाली तो बस कार्टून ही देखते हैं, ये डोरेमोन देखते हैं, सिंचन, उसमें पता नहीं थोड़ी देर, वो भी अगर मोबाइल में भी देखा तो कार्टून ही देखते हैं। लेकिन लोगों को फिर उसका भी कदर नहीं है, वहाँ पर भी बस बच्चे को प्रेस करना होता है ना कि कितने अच्छे हो आप, तो कार्टून देख रहे हो। नहीं, उनको लगता है कार्टून, उनको बस 7-8 साल की उम्र से ही सीरियल वीरियल देखना चाहिए। फिर हाँ, कौन सा सीरियल देखते हो, कौन वाला देखते हो, फिर एक दूसरे को बस पास करना है बात। मतलब आज किसी को भी ये ध्यान क्यों नहीं है कि जो सीधे साधे अच्छे लोग, जो बच्चा जैसे हरकत करने वाले लोग अच्छे क्यों नहीं लगते हैं। आज माशरा ही असल में कोई ठीक नहीं है, माशरा ही एक दूसरे को बिगाड़ते भी है, बदनाम भी करते हैं, पीठ पीछे बात भी करते हैं, और कोई भी, बहुत अफसोस की बात है, बहुत ज़्यादा। अब मेरी बच्ची को देख लीजिए, अभी मेरा तबीयत भी ठीक नहीं है थोड़ा, तो ये सब खाना वाना बना लेगी, किचन संभाल लेगी, सब कुछ करेगी। मतलब ऐसी बच्चियाँ आज कहाँ मिलते हैं। और घर से बाहर तो कहीं जाएंगे नहीं, ना दोस्त वगैरह, ना कुछ भी नहीं, कहीं भी नहीं। बस कहते हैं घर से अच्छा जगह कोई नहीं, बस जाना है तो अपने माँ बाप के साथ और अपने फैमिली के साथ। बाकी इस तरह घूमने फिरने की, लफंगिरी करने की, मर्दों से बात करने की, ये सब आदत तो है नहीं। तो इसीलिए जो समझदार बंदे लोग हैं वो तो बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, जो नहीं समझते हैं 10 बातें करने वाले, वो तो कभी किसी की अच्छाइयों को उजागर करेंगे नहीं, हर वक्त बहाना ही ढूंढेंगे। तो बहरहाल अपने दिल की बात कभी थोड़ा भड़ास भी निकाल लेती हूँ यूट्यूब में, अच्छा लगता है, क्योंकि मैं खुद भी कहीं नहीं जाती हूँ, ना किसी से फजूल बात करती हूँ, ना किसी की बुराई चाहती हूँ, ना किसी का छेड़छाड़ करती हूँ, अपने आप में रहती हूँ, अपने आप से ही रहती हूँ। सबके लिए मोहब्बत मेरे दिल में बहुत है, लेकिन उसका भी कदर किसी को नहीं। एक सलाम दुआ नहीं करते, एक सलाम नहीं भेजते, एक किसी को खैर पट नहीं करते। अगर किसी को कुछ हदिया भी भेजो, उसका भी शुक्रिया एक अदा नहीं करते हैं। तो वाकई में दिल बहुत टूटता है, दिल बहुत दुखता है। फिर भी मेरे दिल में कुछ फ़र्क नहीं आता है, क्योंकि मैं एक माँ हूँ ना, मैं सबकी माँ हूँ। चाहे मुझसे बड़ी उम्र की हो, मैं उसकी भी माँ हूँ, मेरी हम उम्र की हो, मैं उसकी भी माँ हूँ, मुझसे छोटी भी हो, मैं उसकी भी माँ हूँ। तो उससे छोटे की तो क्या कहना, हो तो मैं माँ ही। तो एक माँ के दिल में किसी के लिए भी बुरा नहीं सोच सकते हैं। एक माँ ही होती है, और एक औरत को समझ सकने का दिल होना चाहिए। वरना क्या फ़ायदा ऐसी माँ का, ऐसी बहन का, ऐसे औरतों का आपस में, जो एक दूसरे के दुख दर्द को ना समझे, जो एक दूसरे को प्यार मोहब्बत ना करे, तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो इसीलिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आबाद रहिए। देखिए मेरी बिल्ली बहुत ही काम सीख रही है, और आफरीन जान इंशाल्लाह इसको सिखाएंगे, ट्रेन करेंगे,
اور بس دیکھیے تو اس کچھ جیسا ٹائپ کا بنایا ہے پری آفرین جان نے، بہت مزیدار. اور کڑھائی کو سامنے اتار دیا اور باپ بیٹی اور میں کھا رہے ہیں کھانا مزیدار. اور یہ جو اس کو کیا کہیں گے، کدو کدو کہیں گے اردو میں. ہاں گیا، لوکی لوکی. اور لوکی میں میٹ ڈال کے اور ہری مرچ اور بالکل اسکویش جیسے ٹیسٹ بنے ہیں، مزیدار، بہت ہی مزے بنا ہے. اور میں کم ہی کھاؤں گی جو میں نے بہت اس وقت کھایا تھا. سمپل سا مزیدار، بہت مزہ بنا ہے ماشاء اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ. فٹ بال میچ چل رہا ہے. ہاں جی، تو ویورز میں گھر پہنچ گئی. تو میں نے کیا شاپنگ کیا ہے، میں نے یہ لایا ہے اپنے چھوٹی بیٹی کے لیے، اس کو یہ بہت زیادہ پسند ہے میش میلو. اور یہ بھی آج پتہ نہیں، کوئی بول رہے تھے ڈپلیکیٹ بھی آتے ہیں اوریجنل بھی آتے ہیں، لیکن اس کو اتنا ڈھونڈ کے پھر ایک شاپنگ مال سے لیا میں نے. یہ 4 پیکٹ میں نے لائے، کچھ اس ڈیزائن کے اور کچھ اس ڈیزائن کے. اور باقی ایک املی کا ٹافی آتا ہے، وہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے، تو وہ بھی ملا، تو وہ میں نے ایک ڈبہ لے لیا. اور پھر دوسرا ایک ویرائٹیز تھا، یہ بھی املی کا ہی ہے، تو یہ مجھے پسند آیا، تو یہ بھی میں نے لے لیا. اور باقی کچھ گھر کا شاپنگ کیا تھا، کچھ مٹر لائے اور مولی وولی لائے. اور بڑی والی بچی کو یہ بہت پسند ہے، ذرا دکھاؤ، اوپر کرو. یہ لائے خرید کے، اس کو یہ بہت پسند ہے. یہ نگر کا بنتا ہے فرائڈ کر کے، اور اس کے ساتھ یہ چٹنی بھی دیا انہوں نے، تو یہ میں نے لائے. اور بس باقی مارکیٹ میں بہت زیادہ رش بھی نہیں تھا، یا رش بھی تھا، لیکن جہاں پہ فٹ بال دیکھا وہ بہت مزیدار آیا، مزہ لگا مجھے. واہ واہ، آج میں فٹ بال دیکھ کے آئی ہوں. دیکھیے میرا ناشتہ، آلو پراٹھے میں نے 2 کھا لیے آلریڈی بٹر لگا کے، اور مولی کی چٹنی، اور میرا قہوہ بہت ہی مزیدار ہے. الحمدللہ، شکر، الحمدللہ، سبحان اللہ. اور اس طرح سے گھر کے کھانے میں توجہ دیجیے، اور گھر کے کھانے سے محبت کیجیے، اور بس زندگی سادگی سے گزاریے، اور زندگی بہت خوبصورت بن جاتے ہیں. اور باقی فضول خرچی مت کیجیے، ریسٹورنٹ ہائی فائی میں نہیں جائیے، کیونکہ پیسہ کمانا بہت مشکل ہوتا ہے، خاص طور پہ حلال پیسہ کمانا بہت مشکل ہے، اور حرام کمانا بہت آسان بھی ہے، اور اسی طرح وہ پیسے خرچ بھی ہو جاتے ہیں. لیکن حلال کے پیسہ اگر قناعت سے چلائیں گے تو بہت عافیت کے ساتھ زندگی گزرتی ہے، اور بہت ہی برکت ہوتے ہیں، اتنا برکت ہوتے ہیں کہ پوچھے نہیں، آزما کے دیکھ لیجئے. اور عورتیں اپنے آپ کو سچ میں بہت اس وقت اپنے آپ کو سنبھالنے کی بہت ضرورت ہے. عمر دراز عورت اپنے عمر کی لحاظ کرے. بچے جوان ہو جائے تو ماؤں کو اپنی عمر کی قدر ہونی چاہیے. ویسے تو ماں بنتے ہی ایک ماں کو ماں جیسا رہنا چاہیے، اور اللہ کو راضی کرنا چاہیے. دنیا والے تو کچھ بھی کہیں گے، وہ تو کبھی خوش نہیں ہوں گے، ان کو چھوڑ دیجئے. ان کے لیے اپنے آپ کو کیوں تباہ و برباد کرنا ہے. دنیا والے تو کبھی بھی، اگر آپ اچھے سے بھی رہو تب تو کبھی آپ کا تعریف نہیں کریں گے. اگر کچھ بہانہ مل جائے تو ڈھیر سارے باتیں کریں گے، غیبت کریں گے. تو ان کو بھی گناہ سے بچائیے. ہم خود لوگ ایسا کچھ کام نہ کریں جو دوسروں کو انگلی اٹھانے پڑے یا غیبت کرنا پڑے. تو اسی لیے یہ زندگی مختصر سی ہے،
تو اس زندگی سے محبت کریں جنت کمانے کے لیے، خوش ہو جائے کہ ہم یہیں سے اپنے جنت کو کما سکتے ہیں۔ اور موت تو برحق ہے، ایک دن موت تو آنی ہے، اور اس سے خوف زد بھی ہونا چاہیے قبر سے۔ قبر کی پہلی رات کتنے سنگین ہوں گے۔ اور بیٹیوں سے محبت کیجیے اپنے، ان کی پرورش اچھی کیجیے، ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور بیویوں کی قصے کہانی سنائیے اور مثال دیجیے، اور اپنے گھر کو درست بنائیے، اور اٹھ پٹانگ حرکتیں مت کیجیے۔ آج سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ کچھ بھی دکھا سکتے ہو، جلا سکتے ہو، کچھ بھی کر سکتے، لیکن کیوں کرنا ہے یہ سب کچھ؟ کیوں کرنا ہے؟ اپنے آپ کو جوکر کیوں بنانا ہے؟ تماشا کیوں بنانا ہے؟ اور خاص کر اللہ کو ناراض کیوں کرنا ہے؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کیوں گستاخی کرنا ہے؟ اور اٹھ پٹانگ کپڑے پہننا، سلیپ لیس پہننا، بال چھوڑنا، یہ سب کرنے سے اپنے خاندان پھر نکل آتے ہیں، پھر کون کس خاندان سے ہیں، پھر اس کے باوجود بھی اچھے بھی لگتے نہیں۔ اس دنیا میں بھی گناہ اور آخرت میں تو سزا ہے ہی جو لوگ اٹھ پٹانگ حرکتیں کرتے ہیں۔ تو اسی لیے اپنے زندگی کو بہت ہی پرسکون بنائیے، عافیت والا بنائیے، اللہ سے ڈریے، لوگ جو بھی کہتا ہے کہنے دیجیے۔ اگر آپ صحیح ہو تو آخرت پہ ایمان رکھیے، آخرت پہ حشر کے میدان پہ سب چیز فاش ہو جائیں گے، ذرے ذرے کا حساب ہوگا، کس نے کسے کیا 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 نہیں، تہمت لگایا، کسی کا عیب کو اجاگر کیا، کسی کے غلطی کو اجاگر کیا، کسی کے غلطی کو درگزر نہیں کیا، کسی کے پیٹھ پیچھے بات کیا، کیا نہیں کیا، کیسے کمایا، کہاں خرچایا، کس میاں نے کس بیوی کے ساتھ کیا سلوک کیا، کس بیوی نے میاں کے ساتھ کیا سلوک کیا، ان سب کی وہاں پہ کس نے کس کے ساتھ بے وفائی کی، کس نے کس کے ساتھ لین دین میں بھی کس نے کس کے ساتھ کیا کیا۔ دنیا میں تو بہت عیب اور جھوٹے الزام اور جھوٹے لوگوں کی جیت ہوتے ہیں، یہاں پہ سچائی کی ہار ہی ہوتے ہیں، لیکن آخرت کے دن سچائی کی جیت ہوتی ہے، اور اس دن کے لیے بے صبری سے انتظار کرنا یہ بہت ہی خوش قسمت اور مبارک کی بات ہے۔ تو لہٰذا میرا یہی پیغام ہے، میں خود بھی بہت گنہگار ہوں، لیکن اللہ رب العزت نے مجھے پردہ پوشی والی بنائی، اور اللہ رب العزت نے مجھے اتنا اچھا شوہر دیا، میری بچیاں اتنی اچھی ہے، گھر سے باہر قدم اکیلے کبھی رکھتے نہیں، میری بچیاں کبھی میری طرف ایک آواز اٹھا کے بات نہیں کرتے ہیں، اور گھر سے بغیر اجازت آج تک تو گئی بھی نہیں، اور کم عمر میں شادی بھی کر دی تو اپنے شوہر کے ساتھ راضی خوشی رضامندی سے رہتی ہے، اور اتنا مطلب اچھی اچھی باتیں میرے بچوں کے اندر ہے، میں گرو ہوں، میں پراؤڈ فیل کرتی ہوں، کیونکہ دنیا والے تو تعریف کرے یا نہ کرے، لیکن اللہ رب العزت بہت مہربان ہے، اسی لیے میرے گھر میں بہت عافیت اور بہت ڈھیر سارے برکت ہے، کبھی بھی کسی بھی چیز کی کمی نہیں رہتی ہے، اور صفائی ایمان ہے، میں صفائی سے رہتی ہوں، اور باقی مجھے کسی چیز کی دکھاوا کرنا نہیں ہے، مجھے تو یہ دکھانا ہے کہ بس مجھے اتنا سادگی سے اب اپنے زندگی گزارنی ہے، ان فیوچر انشاءاللہ میں مٹی کا گھر بناؤں گی، اور مٹی کے گھر میں رہنا پسند کروں گی، اور میرے سارے برتنیں بھی مٹی کا ہو، اور میں لکڑی پہ آگ جلاؤں، اور اپنے شوہر اور بچے اپنے پوتا پوتی سب کو میں لکڑی کے آگ کے کھانا کھلا سکوں، اور دین اسلام کی خوب محبت کروں، اور جس کسی سے بھی میں دین اسلام کی بات کر سکوں، اور سب سے ساتھ محبت کروں، اور جنہوں نے بہت زیادہ دل دکھایا ہے ان سے اللہ ہی کر سکتے ہیں، ان سے مجھے کوسوں کوسوں دور رکھے، اور جو لوگ صحیح نہیں ہیں مجھے ان سے اللہ ہی دور رکھے، باقی میرے قدم بہت جلدی بڑھتے ہیں، اور میرے دل بھی بہت جلدی معاف کر دیتی ہوں، تو اب جو صحیح نہیں ہیں جنہوں نے بہت دل دکھایا ان سے مجھے اللہ ہی بچا سکتے ہیں، تو اللہ بچا بھی رہے ہیں، تو اللہ سے میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں، باقی دل میں کوئی کسی بھی قسم کے گلے شکوے گینہ بخس حسد غیبت یہ سب کچھ نہیں ہے، نہ میں کرتی ہوں، نہ میں کرتی تھی، نہ میں کروں گی،
تو اسی لیے بس مہربانی کر کے مسلمان عورتیں سب اپنا اپنا عمر کے لحاظ کے ساتھ، اور جوان لڑکیاں ایسے ٹائٹ لیگنگز پہن کے اسکوٹی چلاتے ہیں، اور بہت سارے دین اسلام کے مطلب خلاف سے بھی، مطلب اتنا ٹائٹ لیگنگز پہن کے ہوتے ہیں، اوپر سے جیکٹ یا کچھ ٹاپس ایسے، پھر اوپر سر پہ پردہ. تو یہ تو مذاق ہی ہوا. اتنا ٹائٹ لیگنگز نہیں پہننا چاہیے. بہت ہی بڑا گناہ ہے، بہت ہی بڑا گناہ ہے. ماں باپ کو ان کو سمجھانا بہت زیادہ ضروری ہے. سمجھایا کیجیے، کیونکہ ماں باپ سے ہی پکڑ ہوں گے پھر. بس تو میں اپنا بریک فاسٹ کرتی ہوں پہلے.